बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। अयाज़ मीर साहब के बेटे ने आज एक खातून को कत्ल कर दिया और अयाज़ मीर साहब वेल नोन सहाफ़ी हैं और उनका बेटा जिस खातून को कत्ल किया है वो उसकी तीसरी बीवी बताई जा रही है। अयाज़ मीर साहब के बेटे ने कत्ल कल रात 11 बजे के करीब किया। जुमेरात की रात 11 बजे के करीब उन्होंने ये कत्ल किया। उस शख्स ने, उस दरिंदे ने बेसिकली ये कत्ल किया और आज ख़बर मंजर आम पर आई। पुलिस को इतला किसने दी? पुलिस को इतला मेरे ज़राए के मुताबिक अयाज़ मीर साहब की पहली बेगम ने दी, जो दो उनकी, जो मेरी इन्फॉर्मेशन है, दो उनकी शादियां हो चुकी हैं। जो उनकी पहली मनकूहा थी, उनकी बेगम थी, उन्होंने इसकी इतला दी। जिस खातून का मर्डर हुआ उस खातून ने एक रोज़ कबल पाकिस्तान लैंड किया था। दुबई से बॉय थी, वहाँ पर वो जॉब करती थी। कैनेडियन नेशनल जो है रिपोर्ट किया जा रहा है कि उसकी शहरियत जो है वो पाकिस्तानी तो है, लेकिन उसके साथ साथ वो कैनेडियन नेशनल भी है। और उसकी मौत जो हुई है वो बड़ी भयानक और बड़ी दर्दनाक है। उसको अपने मियाँ के साथ एलिजिडली जो रिपोर्ट किया जा रहा है, या पुलिस भी कह रही है कि उसकी अपने मियाँ के साथ जो है किसी बात पर अनबन हुई और उसके मियाँ ने उसके सर में जो है, यानी शाहनवाज़ आमिर जो अयाज़ मीर का बेटा है, उसने घर में मौजूद जो डंबल जिससे आप एक्सरसाइज करते हैं, उसने वज़न या जो है वो उठा के उसके सर में मारा। और ये भी इंफॉर्मेशन है कि वो जब उसके सर में लगा तो बेहोश होकर गिर गई, और जब वो गिरी ये डर गया, और जब ये डर गया तो इसने उसको उठाया और ये समझा कि वो मर चुकी है। उसने उसको उठाया और उठा के बाथिंग टब के अंदर डाल दिया, उसको स्टॉपर से बंद कर दिया, पानी का नल उसने चालू कर दिया ताकि इस किस्म का गुमान हो कि यहाँ पर वो नहा रही थी या यहाँ पर मौजूद थी तो उसके सर पे चोट लग गई या वो गिर गई और पानी भी यहाँ पे भर गया, और इस किस्म का उसने सीन क्रिएट करने की कोशिश की कि इसकी मौत इस तरह हो गई। अब वो ख़बर ज़ाहिर है निकल आई और वो सच जो है वो सामने आ गया और वो झूठ छुप ना सका, और उसको ख़ुदकुशी का रंग देना या हादसे का रंग देने वाली चीज़ से जो है वो फेल हो गया। और पुलिस ने जो है अपनी तहकीकात का आगाज़ कर दिया। पुलिस वहाँ पर पहुँच गई। जैसे कि मैंने आपको बताया, जो इन्फॉर्मेशन मेरी है कि अयाज़ मीर साहब की जो पहली बेगम है उन्होंने इस वाक़े की रिपोर्ट की। अब वो थाना बनी काला के अंदर मौजूद है और उसको डेफिनेटली जो है वो अब अदालत के आगे पेश किया जाएगा। और पुलिस वहाँ पर पहुँची, फोरेंसिक टीमें पहुँची, उन्होंने बहुत सारे वहाँ से शवाहिद इकट्ठे किए और उसके बाद टीवी के ऊपर अयाज़ मीर साहब भी आए। उन्होंने इस वाक़े को कंडेम किया और कंडेम करने के बाद वो एक रवायती तरीके से, जिस तरह आप करते हैं कंडेमिनेशन, उसके बाद आगे चलते बने। अच्छा, अब जिस शख्स ने मारा शाहनवाज़ आमिर, उसके हवाले से दो तीन चीज़ें हैं। एक चीज़ जो रिपोर्ट हो रही है, कुछ हमारे ज़राए भी कह रहे हैं कि वो नशा आवर अद्वियात का और कुछ ऐसी चीज़ें जिससे नशा किया जाता है, कुछ लोग आइस का भी नाम ले रहे हैं, वो नशा करता था और उसका आदी था। एक तो चीज़ उसकी जो मिजाज या उसकी तबीयत के हवाले से रिपोर्ट हो रही है वो ये हो रही है। दूसरा ये कि ये उसकी तीसरी शादी थी। शादियां करने का उसको शौक़ था और उसने तीसरी मर्तबा इस खातून से शादी की, और शादी भी तकरीबन 2-3 महीने कबल उसने इससे की है। और इसी के अंदर जो है वो इस नहश तक मामलात पहुँच गए कि उसने उसका कत्ल कर दिया। और जो कत्ल है उसके हवाले से मैं आगे चल के बताता हूँ कि मुमकिन तौर पर केस क्या बनाए जाने की कोशिश की जा रही है। खैर, कासिम अली शाह साहब बड़े अच्छे ज़बरदस्त मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उनकी बहुत सारी चीज़ों से ये शख्स इंस्पायर्ड है और अपने सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा एग्रेसिवली कासिम अली शाह साहब जो हैं उनकी बहुत सारी चीज़ों को जो है ये शेयर भी करता है और उनसे बड़ी इंस्पायर्ड होने का जो है वो दावा भी करता है। चकवाल ढोक स्याल से इनका ताल्लुक़ है। घर इनका चकवाल में भी आबाए घर मौजूद है, चक शहजाद इस्लामाबाद में भी मौजूद है। शाहनवाज़ आमिर ये शख्स जो है, ये कातिल जो है, ये दरिंदा जो है, ये इन दोनों जगहों पे आता जाता था, इन लोगों से मुलाकातें करता था, बहुत सारे सोशल सर्कल्स में उठता बैठता था और जो शहाना या हम उर्फ़ आम कहते हैं जी अयाश तबीयत का आदमी था। इस किस्म की इतलात इसके हवाले से रिपोर्ट की जा रही हैं। अच्छा, अब बहुत सारे सवालात हैं जो जन्म लेते हैं। उन सवालात में एक सवाल ये जन्म लेता है कि उस खातून के हवाले से बहुत सारी उंगलियां हैं जो उठाई जा रही हैं, उठाई जाएंगी। उसके करैक्टर के हवाले से बहुत सारी उंगलियां उठाई जाएंगी। और ये भी इंफॉर्मेशन मेरी है कि पुलिस पे अच्छा खासा दबाव है, पुलिस पे बहुत सारा प्रेशर है और प्रेशर डाला जा रहा है पुलिस के ऊपर कि वो तहकीकात के अंदर जिस हद तक, मैक्सिमम हद तक हो सकता है, वो अयाज़ मीर साहब के बेटे की फेवर हो। मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि प्रेशर कहाँ से और कौन डाल रहा है,
لیکن میرے پاس یہ انفارمیشن ضرور ہے کہ پولیس کو مختلف طریقوں سے اپروچ کیا جا رہا ہے اور اس لڑکے کو میکسیمم جو ہے وہ فیور دلوائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے ان دی انویسٹیگیشن. جو پولیس ظاہر ہے اپنا چلان پیش کرتی ہے، انیشل اپنی فائنڈنگ پیش کرتی ہے کہ اس نے جائے وقوع سے کیا دیکھا، وہاں پہ اس کو آلہ قتل ملا یا نہیں ملا، وغیرہ وغیرہ. ایسی بہت ساری چیزیں یا نیٹی گریٹیز ہوتی ہیں جس کی ایک ایک چیز یا ایک ایک انفارمیشن یا مس انفارمیشن جو ہے پورے کے پورے کیس کا رخ بدل کے رکھ سکتی ہے. اب اس کو غیرت کے نام پر قتل کا رنگ دیا جائے، شک کی بنیاد پر، جس طرح ہمارے ہاں قتل اکثر کر دیے جاتے ہیں، حوا کی بیٹیوں کو جو ہے وہ سولی پر چڑھا دیا جاتا ہے، اس کو ایسا کوئی رنگ دے دیا جائے، یہ یقینی طور پہ آنے والے کچھ ہی دن کے اندر آپ کو اور مجھے علم ہو جائے گا. اور آنر کلنگ جیسی جو ہے وہ ہم ٹرمز ممکنہ طور پر سنیں گے، یا ہم ازیوم کرتے ہیں کہ جب یہ کیس ٹرائل کے اندر جائے گا تو ایسی چیزیں ہمارے سامنے آنے لگ جائیں گی. لیکن اس ساری باتوں میں ایک اور بات جو بڑی غور طلب بات ہے وہ یہ ہے کہ پوری دنیا کو بھاشن دینے والے، لیکچرز دینے والے، بہت سارے بڑی بڑی باتیں کرنے والے اور بڑی اچھی باتیں کرنے والے ایاز امیر صاحب کے لیکچرز اپنے گھر میں کیوں کام نہیں کر پائے؟ ایاز امیر صاحب کے والد بھی غالباً اسی طرح یا اسی بے دردی سے قتل ہوئے تھے جو مجھ تک انفارمیشن اس حوالے سے موصول ہوئی یا پہنچی. ایاز امیر صاحب کی تربیت میں، ان کے اپنی اولاد کے براٹ اپ میں، ان کے لیے رول ماڈل ہونے کی صورت میں ایسی کہاں کہاں اور کیا کمیاں رہ گئیں کہ اس قسم کی انہوں نے درندہ صفت جو ہے اولاد کی پروان کی یا اس کو پروان چڑھایا، جو ہر دوسرے دن اٹھ کے شادیاں بھی کرتا ہے، جس کے اوپر عیاشی کے بہت سارے الزامات بھی لگتے ہیں، جس نے آج یا کل رات ایک عورت کا قتل بھی کر دیا جو اس کی بیوی ہے. آپ کی تربیت، ایاز امیر صاحب کی تربیت کہاں پر گئی ہے؟ یہ بہت سارے سوالات ایسی چیزیں ہیں جو جنم دیتی ہیں. جب ایسے سوالات وہ جنم دیتی ہیں تو وہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ ہم سوچیں اور اپنے ارد گرد دیکھیں کہ ایسے کون اور کتنے لوگ ہیں جو ہمیں بہت بڑے بڑے بھاشن اور بڑی اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں، سمجھاتے ہیں، لیکن ان کے جو اعمال ہیں، ان کے اپنے گھروں کے جو حالات ہیں، جو معاملات ہیں، وہ اس کے بالکل برعکس ہیں اور وہ اس کی بالکل نفی کرتے ہیں. تو اس کا قطعی طور پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ان کی اچھی باتوں کو مت سنیں، بالکل سنیے ان کی باتیں، لیکن آپ تقابلی جائزہ لیجیے حالات کا اور سمجھیے معاملات کو کہ کس طرح کون کیوں اور کس ڈگر پہ بیٹھا یا پہنچا ہوا بات کر رہا ہے. ایاز امیر صاحب کے اوپر میں کسی قسم کا کوئی الزام نہیں لگاتا کہ ایاز امیر صاحب جو ہے وہ اپنا کوئی انفلوئنس یوز کر رہے ہیں یا کر رہے ہوں گے، میرے پاس ایسی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن بحیثیت باپ یہ بات میں بھی جانتا ہوں اور جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی یہ بات جانتے ہیں کہ چاہے جو بھی ہو، ایاز امیر صاحب ہیں، اس کے والد وہ صحافی ضرور ہیں، پاکستان کا بڑا نام ہے، ہمارے سینئر ہیں، ڈیفینیٹلی ایک بہت منجھی ہوئی شخصیت ہیں جن کا پاکستان کے بہت سارے حلقوں میں بہت سارا ذکر ہوتا ہے. ہم امید ان سے یہی کرتے ہیں کہ وہ کسی بھی صورت میں بالائے طاق کے وہ اس قاتل کے، اس جانور کے باپ ہیں، وہ اس میں اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کریں گے، اور اگر وہ ایسا کریں گے تو اس سب کے اندر جتنا غم و غصہ ہے وہ اس کی بھینٹ بھی چڑھیں گے. بہرحال ہم اس کیس کے حوالے سے کوشش کریں گے کہ آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں. ابھی تک کی لیٹسٹ انفارمیشن یہ ہے، عدالت کے آگے پیش کیا جائے گا، ملزم کو اور مجرم ثابت کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی. اور میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ پریشرز بھی بہت سارے ہیں پولیس کے اوپر، انویسٹیگیٹرز کے اوپر، اور ان کے حوالے سے بھی جو ہمارے تک انفارمیشن پہنچے گی آپ سے یوں ہی شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.